होगी, मैं हर वक्त एक वायलेंट प्रोटेस्ट कर रहा हूँगा। आप मुझे बताएं एक्सट्रीमिज्म की क्या शक्लें होती हैं? एक्सट्रीमिज्म क्या सिर्फ वो जो मॉब किसी को लिंच करता है, सिर्फ क्या वो एक्सट्रीमिज्म है? क्या एक्सट्रीमिज्म जब कोई दहशत गर्दी करता है, कहीं बॉम्ब ब्लास्ट करता है, क्या सिर्फ ये एक्सट्रीमिज्म है? एक्सट्रीमिज्म की अपनी कई जहतें हैं और एक्सट्रीमिज्म एक बहुत बड़ी बीमारी है। अगर वो आपको किसी तरह से हेट स्पीच में आपको ये एक्सट्रीम नजर आए तो ये हेट स्पीच आपके मुल्क की सोसाइटी की बुनियादें हिलाने के लिए काफी होगा। ये पॉलिटिकल डिस्कोर्स के अंदर आपको ये वेंडलिज्म नजर आए, ये आपको हुलूगिनिज्म नजर आए कि आप अपनी बात कर सकते हैं, अगर कोई आपसे बात मुख्तलिफ करेगा आप उसकी ट्रोलिंग करेंगे। ट्रोलिंग करते हुए क्या करेंगे? चाहे वो सुप्रीम कोर्ट का जज हो, चाहे वो हाई कोर्ट का जज हो, चाहे वो कोई जनरल हो, चाहे वो कोई पॉलिटिशियन हो, चाहे वो कोई आलिम दीन हो, आप उसकी बेटी की तस्वीर लगाएंगे, उनकी फैमिली की खवातीन की तस्वीर लगाएंगे और उसके बाद फिर वो सोशल मीडिया ब्रिगेड एक तबाही उतारेगा, उसको डिस्कोर्स का हिस्सा बनाएगा, डॉक्टर तस्वीरें लगाएंगे, नंगी तस्वीरें। आप तसव्वुर नहीं कर सकते। आप उनकी फैमिली लाइफ को टार्निश कर देंगे। आप उनके सोशल मीडिया के उनके अकाउंट्स में से कुछ उनकी जो उन्होंने अपनी शेयर की होंगी तस्वीर या डिटेल्स, उनको उठाकर एक कहानी बनाकर झूठी, अभी आपके सामने अज़मा उठकर गई है यहां से। कैन एनीबडी डिनाई दैट फैक्ट? कैन एनीबडी गिव एन आंसर टू दिस नॉनसेंस? कहीं रोक सकते हैं आप? और वो ये सिलसिला रुकेगा नहीं। ये रिहाई हो ना हो, ये हुकूमत मिले ना मिले, ये मैंडेट हो ना हो, इलेक्शन के नताइज तस्लीम करने हो ना करने हो, ये 2013 का इलेक्शन हो, 18 का इलेक्शन हो, 24 का इलेक्शन हो, चाहे खुद हुकूमत में हो, लेकिन मुल्क में जो सिक्का राइजुल वक्त है वो अफरा तफरी होगा। इसका किसी इशू के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। सिर्फ और सिर्फ इस मुल्क में अनारकी चाहिए। गिरफ्तारी, कैद, रिहाई, अदालत, जमानत, बिल्कुल बिल्कुल मैं नहीं मानता, ये बात बिल्कुल तस्लीम नहीं करता। मैंने ये सब कुछ अपनी आंखों के सामने देखा है। एक दिन जिसकी हुर्मत मुझे बहुत बड़ी, मुझे उस दिन की सेंटिटी, उस दिन की हुर्मत मेरे लिए एक पैरामाउंट इंपॉर्टेंस रखती है। वो 14 अगस्त का दिन है, मेरी आज़ादी का दिन है। मैं सेलिब्रेट करता हूँ, मैं कंपैरेटिव करता हूँ बाकी दुनिया के साथ कि मेरी आज़ादी और मुझे जो ये अब मिलते हैं, उस दिन मैं अपने हर किस्म के इख्तिलाफात, लसानी, ग्रोही, सियासी, मजहबी, अकीदे की बुनियाद पर कुछ भी हो मेरा, मैं सिर्फ एक चीज़ उस दिन फोर्ज करता हूँ और वो यूनिटी है। उस दिन मैं इंडिपेंडेंस सेलिब्रेट करता हूँ। और अगर कोई एक शख्स पूरी किसी दुनिया के अंदर मुझे एक एग्जाम्पल दे दे, मैं आप सब तारीख के तालिब इल्म हैं, सियासत के तालिब इल्म हैं, आप हकाइक को लोगों तक लेकर जाते हैं, आपको अल्लाह ताला ने इस मनसब पे बिठाया है कि आप आगाही देते हैं लोगों को। इससे बड़ा और कोई नोबल कॉज हो नहीं सकता। व्हेन समबडी टेक्स द ट्रुथ आउट टू द पीपल, इससे बड़ा नोबल कॉज कोई नहीं हो सकता। मैं आपके सामने एक सवाल रखता हूं, मैं आपसे दरख्वास्त करता हूं, जाए रिसर्च करें एंड शो मी वन मोर कंट्री अदर देन पाकिस्तान जिसके इंडिपेंडेंस डे को बजाय यूनिटी फोर्ज करने के और सेलिब्रेट करने के उस दिन एहतजाज का रंग दिया गया हो। मुझे एक केस स्टडी लाता है, आई विल बी वेटिंग फॉर इट। मैंने की है रिसर्च, मैंने ढूंढने की कोशिश की कि कोई ज्ञात से ज्ञात बिल्कुल जो सिविल वॉर कर रहे होंगे, अगर किसी दिन उनकी इंडिपेंडेंस आई होगी तो उस दिन भी वॉरिंग फैक्शंस कहीं इकट्ठे होकर बैठ रहे होंगे। ऐसा होता नहीं है। और मैं आपको बताऊं, ये सब कुछ एक दिन की कहानी नहीं है। पहले अदलिया के अंदर उसको बिल्कुल पोलराइज किया, लाइक माइंडेड और ऑपोजिट माइंडेड जजेस की कहानी बनी। पहले कभी ऐसा नहीं था। जजेस के खिलाफ झूठे केसेस बनाए गए, उनको बेंच से उतार कर नीचे फेंका गया। 40 के करीब सियासी मुकदमात जो कि सिर्फ एक सियासी जमात के मुतल्लिका लोगों के थे, 5 जजेस को बिठाकर वो सारे फैसले अंडू हो रहे। वो जज साहिबान फिर इस्तीफे देकर जा क्यों रहे? वो जज साहिबान फिर सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल के सामने क्यों ना जा सके? Why Muzahid Akbar Naqvi Sahab had to sit down and resign? Why Ijazul Hasan, who was going to be the chief minister, chief justice afterwards, why he resigned? Why a judge of a high court
مجھے ایک چیمبر کے باہر کھڑے کر کے کسی اعلیٰ عدلیہ کے اندر میرے کان میں کچھ کہہ کر جاتے ہیں، ان کو بھی پتہ اور مجھے بھی پتہ ہے۔ میرا سوال صرف اتنا ہے کہ وہ جو ایک پولرائزیشن، پہلے وہ سیاست، عدالت کے اندر سیاست جو کہ گناہ کبیرہ ہونا چاہیے، حکومتی سطح سے بیٹھ کے، not just one court, that court was of ثاقب نثار's court, that court was of میرا اگر ذاتی تعلق کی بنیاد پر بات کرنی ہو تو عمر عطا بندیال صاحب کے بارے میں بات کرنے سے پہلے میں 20 مرتبہ اپنے اوپر پردہ ڈالوں گا، لیکن this is what happened۔ انہوں نے یہ کیا، 5 ججز کو بٹھایا اور باقی 7 یا 8 ججز، یہاں کہانی ختم نہیں ہوئی۔ معیشت پر بھی حملہ کیا، معیشت پر حملہ کیا، آپ کے سامنے ایویڈنس ہے، ثبوت آپ کے پاس ہیں۔ آپ نے دیکھا کہ جو میں I must appreciate and praise about محسن بغاری when he spoke to شوکت ترین and he said sir یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں، how can I do that؟ تب پرویز الہی صاحب کی حکومت تھی، محسن was finance minister ہے، they wanted to fail the PDM government۔ وہ اپنے 2 پروونشل منسٹرز کو کہہ رہے ہیں write a letter that IMF کے پیکج میں یہ 2 صوبے ساتھ تعاون نہیں کریں گے، and you are all witness to that۔ آپ سب نے دیکھی ہوا۔ اس کے بعد یہاں بات ختم نہیں ہوئی، پاکستان کی معیشت میں سی پیک کا کلیدی کردار تھا، کلیدی کردار۔ کیا کیا؟ سی پیک کو رول بیک کیا۔ سی پیک کے اوپر اب دوبارہ جا کے اس گورنمنٹ کو جب بات کرنی پڑی، ہم اپنے ان چینی بھائیوں کے ممنون ہیں، احسان مند ہیں، جو اس راج کرتی دہشت کے اندر بھی آ کر اس ملک کی ترقی میں اپنا حصہ ڈالتے ہوئے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کر رہے ہیں۔ اس کو ہم نے رول بیک کیا ان 5 سالوں میں جو حکومت آئی کے پاس تھی۔ مجھے بتائیں کیا 1 انچ موو کیا؟ وہ پورا سی پیک کا انفراسٹرکچر پروگرام، وہ فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹس، رول بیک کیا، رول بیک۔ یہ جرم یہاں رکا نہیں، یہ پھر آگے سیاست پر بھی حملہ ہوا۔ اب کر رہے ٹھیک ہے، یہ پولیٹیکل پارٹیز اس ملک میں سیاست کی بات کرتی ہیں، جمہوریت کی بات کرتی ہیں، ٹھیک ہے جی، ان کی پہلے لیڈرشپ کے خلاف آپ باہر سے پیسہ لے مانگے، کیوں نہیں دیا اپنے فورن اکاؤنٹس کا حساب، کیوں نہیں پارٹی کا سٹرکچر کریٹ کیا؟ ایک ہی وجہ تھی، ایک وجہ یہ تھی کہ اگر سیکرٹری فائنانس ہوگا تو الیکشن کمیشن پوچھے گا، اگر پریزیڈنٹ ہوگا الیکٹڈ جو کہ مینڈیٹڈ ہے پولیٹیکل پارٹیز ایکٹ کے اندر، تو وہ دونوں سے پوچھا جائے گا کہ لائیں وہ فورن فنڈنگ کا حساب دیں۔ 4 سال تک پارٹی فارم نہیں ہے، they did not come to the court, they did not go to the election commission tribunal، کسی ایک جگہ پر حساب نہیں دیا کہ باڈی ڈس فنکشنل ہے۔ مجھے بتائیں آپ، اس کے بعد آپ آگے چلتے جائیں، اس کو روکے مت یہاں پہ۔ اور جب وہ فیصلہ دیتے ہیں تو سپریم کورٹ کے کچھ ججز جب یہ فیصلہ کرتے ہیں، they said اچھی بات ہے، کمپلیٹ جسٹس، we would wait for the complete justice۔ اور کمپلیٹ جسٹس کرتے ہوئے کہاں تک جانا پڑے گا؟ کمپلیٹ جسٹس کرتے ہوئے کیا یہ نہیں دیکھنا پڑے گا کہ وہ ایک شخص جب میرا کندھا لیتا ہے، فوج کا کندھا لیتا ہے، ججز کا کندھا لیتا ہے، جب سب کچھ اپنی سوٹیبلٹی پر ہوتا ہے تو سب کوشر، سب حلال، تب وہ لینا بھی ٹھیک، تب وہ سیم پیج بھی ٹھیک، تب لوگوں کی پولیٹیکل پارٹیز کو ٹرم کرنا بھی ٹھیک، تب لوگوں کی پارٹی میں سے 50-55 لوگوں کو نکال کر ایک ہی دن میں جنوبی پنجاب محاذ کے نام سے ایک نیا قبلہ قائم کرنا وہ بھی ٹھیک۔ نیب کا چیئرمین خود کہے کہ ان 32 لوگوں کو پکڑ کے جیل میں ڈالنا ہے اور یہ 14 لوگ ادھر ساتھ بٹھانے ہیں، گورنمنٹ فارم رہے گی اور 3 سال تک چھیڑنا نہیں۔ جاوید چودھری صاحب کا کالم آج تک کوئی تردید نہیں، وہ بھی ٹھیک۔ لیکن جب وہ چیز نیوٹرلٹی کی طرف جائے تو وہ قطار بھی ہے، وہ سراج الدولہ بھی ہے، وہ جب تک سپورٹ نہ دے کر حکومت کھڑی نہ رکھے، تمہارے پاس مائنورٹی گورنمنٹ ہو، خود تمہاری اپنی حکومت نہ ہو، فوج کے آسے پہ حکومت چلتی ہو، یہ فوج قبلہ اول، اور اگر خدا نہ خواستہ، کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ what do we see for it؟ یہاں آپ کیا دیکھیں گے؟ رحم کریں اس ملک کے لوگوں پر، اور میں حکومت سے یہ کہہ رہا ہوں، what are you waiting for؟ حکومتیں اس طرح کی افراتفری کو کچلا کرتی ہیں، یہ سیاست نہیں ہے۔ نہیں آپ سے ہوتا تو مجھے افسوس ہوگا۔ اسٹاپ دم، یہ میرے بچوں کا مستقبل چھین رہے ہیں،
ये मुझसे मेरी सियासत छीन रहे हैं, ये मुझसे पाकिस्तानियत छीन रहे हैं। आपको मैंने 14 अगस्त की मिसाल दी है। ये इस मुल्क में स्वाय अफरा तफरी के कहां लिखा है एक सूबा? इज इट करूने वस्ता का दौर है? क्या महमूद गजनवी का हमला है? क्या इस्लामाबाद सोमनाथ मंदिर है? क्या है ये? बार बार वहां से लश्कर उठाते हो, लश्कर कशी कर देते हो, और फिर जब कुछ इन जराइम पर, इन ज्यादतियों पर, इस आर्सन पर, इस गिराव झिलाव पर, इस नेशनल प्राइड को छीनने पर मेरी आपने बात देखनी, एक लिख ले मेरी बात। ये जो फौजी होती है ना, ये मैं आपको दावे से कहता हूं, अगर उनका सियासी किरदार है उस पर बात होनी चाहिए, मैं और आप हमेशा करते हैं। लेकिन ये जो फौजी होती हैं, ये अपने वेलर पे, अपनी प्राइड पे, अपने मेडल्स पे, अपनी ड्रम बीट पे, इस नेशनल प्राइड पर खड़ी रहती हैं। जब आप उसके शोहदा को जलाने चले जाएंगे, जब आप उनके कोर कमांडर्स के घरों पर हमले कर देंगे, आप उनकी प्राइड को इंजर कर देंगे, फिर क्या रह जाएगा? द पॉलिटिकल पार्टीज डोंट डू दैट। मेरा सिर्फ ये आपसे कहना है कि मैंने आपके सामने चंद हकाइक रखे। अगर मैं पार्टी पोजीशन से बात करूं तो मैं कच्चा चक्का खोल के रख दूं, और मेरी क्योंकि मजबूरी है, मेरे पास एक आइन की हल्फ की पासदारी है, मैं इससे आगे नहीं जा सकता। सिर्फ वाकयात आपके सामने रख सकता हूं, और अगर इनमें से कोई एक वाकया गलत है, आई वुड इनवाइट एनी ऑफ माई फ्रेंड्स हु कैन आस्क मी कि आपने जो वाकया कहा है गलत है। मेरी कोई सोच हो सकती है, मैं एक एक्सेंचुएटेड वर्जन, एक ऐसी बात कर सकता हूं जिसमें कोई द्रोह, कोई कंसर भी शामिल हो सकता है। फर्क हूं, मेरी एक सोच हो सकती, आप उसे मुतफिक नहीं हो सकते। A person can lie, but events and documents don't. ये नहीं झूठ बोलते, ये बिल्कुल अपनी शक्ल बताते हैं कि ये वाकयात हुए, और हर होने वाले वाकये का कॉन्सिक्वेंस भी होता है, उसके नताइज भी होते हैं, और वो भुगतने भी पड़ते हैं। आज कौम इस हादसे के साथ दोचार है कि इसकी सियासत को इंतशार के सुपुर्द किया गया है। ये ज़ोमा, जिनमें मियाँ नवाज शरीफ, जिनमें जनाब आसिफ अली जरदारी, ये सियासी कद काट के लोग हैं। सबसे आगे जनाब मियाँ शहबाज शरीफ साहब जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान हैं, जनाब बिलावल भुट्टो साहब, जनाब मोहतरमा मरीम नवाज शरीफ साहिबा, ANP के दोस्त, MQM के दोस्त, दे शुड ऑल सिट एंड थिंक कि एक जमात के इस शरारती फितने ने इस हद तक मुल्क की सियासत को यरगमाल किया है कि आप 14 साल से इस अफरा तफरी के मोड़ से बाहर निकल नहीं पा रहे, और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी इज मस्ट फॉर इकोनॉमिक स्टेबिलिटी। प्रोग्रेस नहीं होगी, रुकते रहेंगे। अचीव दैट पॉलिटिकल स्टेबिलिटी बाय वॉट एवर मीन्स यू कैन। करनी चाहिए हुकूमत को, जैसे भी करे, और अगर उसमें जुर्म करने वाले का ये सियासी हक है कि वो लोगों का घर जलाए, ये जुर्म है, सियासी हक नहीं है। एहतजाज आइन में जो दिया है पीसफुल प्रोटेस्ट है, कि एक मोर्चा निकला है, एक आपका कुछ जुलूस जा रहा है सड़क पे, ट्रैफिक भी रवा दवा है, मैंने प्ले कार्ड्स भी उठाए हैं, स्लोगनरिंग भी हो रही है, मैं तकरीर भी कर रहा हूं, मैं अपना प्रोटेस्ट रजिस्टर कर रहा हूं, और सिविक लाइफ डिस्टर्ब नहीं कर रहा। ये आइन कहता है। आइन ये नहीं कहता मेट्रो जला दे, आइन ये नहीं कहता अस्करी बैंक जला दे, आइन ये नहीं कहता लोगों की अमलाक नजर आतिश कर दे, एम्बुलेंसेस को जला दो, हॉस्पिटल्स की इमरजेंसीज जला दो, पेट्रोल बम पकड़ लो, अगर किसी अदालत का नोटिस आए रेंजर्स पे बॉम्ब फेंको, पुलिस पे बॉम्ब फेंको, पुलिस की गाड़ियां नजर आतिश कर दो, अपने लोग खुद मारकर लोगों पर झूठे कत्ल के मुकदमे करवा दो। ये एक मुसीबत उतरी हुई, क्यों नहीं रोक रहे आप? वाई यू आर नॉट गेटिंग मोर फर्म? मेरा हर अरबाब इख्तियार से ये सवाल है, वाई यू आर नॉट गेटिंग? मैंने रूल में अमेंड किया है प्रोविंशियल असेंबली पंजाब के, आई टेक दैट ओनरशिप। मैंने लिखा है बिफोर अरेस्टिंग एनी MPA यू नीड टू सीक द परमिशन बिफोर, जो स्पीकर से लेनी होगी, इसकी मंशा ये है। लेकिन जहां अफरा तफरी होगी, अब ब्लैंकेट परमिशन फॉर दैट। पहला ऑर्डर वो है पीस एंड ट्रैंक्विलिटी ऑफ द कम्युनिटी ऑफ द कंट्री। जो उसको डिसरप्ट करेगा उसके बाकी सारे हकूक मुअत्तल होंगे, चाहे वो असेंबली का रुकन ही क्यों हो। बुनियादी बात मेरी इसलिए आपसे दरख्वास्त है
کہ یہ جو باتیں ہم نے کی ہیں میں بفور آئی کنکلوڈ جیسے بھی میں مبارکباد پیش کرتا ہوں ٹو خالد صاحب اینڈ عدنان، ہمارے بھائیوں جیسے ہیں. ہم بڑے لمبا سفر ہے ہمارا مل کر ہم نے کیا ہے. یہاں پر بیورو چیفز موجود ہیں، رئیس بھائی بھی نظر آ رہے ہیں، نہیں بھی مجھے آگے ملے ہیں. یہاں پر ہمارے کیمرہ مین ایسوسی ایشن کے لوگ بیٹھے ہیں، سینئر رپورٹرز بیٹھے ہیں. آئی کین سی سو مینی فیسز جن کے ساتھ کئی دہائیوں سے تعلق ہے اور دن رات ہم ایک دوسرے کے ساتھ ہماری تعلق داری ہے. لیکن میں آپ کے سامنے یہ کہہ رہا ہوں کہ بنیادی بات یہ ہے، جتنا حق بطور رکن اسمبلی کسی کی اونرشپ ہے بطور رکن اسمبلی اس اسمبلی کے ساتھ، جتنی کسی کی اونرشپ ہے بطور اسمبلی سیکریٹریٹ امپلائی کے، میٹ بی دا سیکرٹری جنرل، میٹ بی اینی امپلائی آف دا سیکرٹری، اتنا ہی رائٹ اور حق پریس گیلری کے ساتھ منسلک افراد کا بھی. اگر میرے پریولیجز ہیں یہاں پر تو پریس گیلری پنجاب اسمبلی کے تمام ممبران کے بھی پریولیجز ہیں، ان کے لیے بھی وہ رائٹس ہیں جو ان کو ملنے چاہیے. آپ کے علم میں ہے کہ آپ کا میں نے دیکھا اور میں ایک عرصے سے یہ آبزرو کر رہا تھا، میں نے 2 اسپیکر صاحبان سے بھی یہ بات کی کہ چلملاتی دھوپ 45 ڈگری سینٹی گریڈ میں جب زمین بھی آگ اگل رہی ہوتی ہے، آسمان سے آگ برس رہی ہوتی ہے، سورج سوا نیزے پہ اور تارکول کا فرش، اور یہ کیمرہ اٹھائے ایک کیمرہ مین بھاگتا ہوا کسی ایک بندے کی خبر چلانے کے لیے ان پرفارمنس آف ہز ڈیوٹی، ہی ٹیکس دیٹ وٹ ایور دیٹ ویدر گیوز ٹو ہم، وہ لیتا ہے پر اپنی ذمہ داری سے پیچھے نہیں رہتا. غیر انسانی اس کا یہ رائٹ ہے. تھینکفل ٹو چیف منسٹر پنجاب کہ جب میں نے ان سے یہ کہا کہ اس میں تھوڑا بجٹ انوالو ہوگا. اوبیسلی آپ کو پتہ ہے کہ اسمبلی کے بجٹس جو ہیں بے شک اختیار آپ کی اسمبلی کا ہی ہے، لیکن کنسنٹ آف دا گورنمنٹ از ریکوائرڈ. اینڈ تھینکفل ٹو ہر. دا منٹ آئی سیڈ دیٹ شی واز کائنڈ انف، انہوں نے کہا آپ نے جو میرے پریس کے بھائی بہنوں کے لیے کرنا ہے یو شوڈ ڈو اٹ اسٹریٹ اوے، آپ کو کرنا چاہیے. اور یہ جو آپ کا جو پریس آپ کا ہال بن رہا ہے یہ آپ کی اونرشپ ہے، یہ آپ کا ہے. جس طرح آپ کی ایسوسی ایشن آپ کی اپنے پریس کلب سے ہے، آئی ٹرسٹ می فار دیٹ. آپ کی ایسوسی ایشن اس جگہ کے ساتھ بھی ایسی ہے. یہ پریس گیلری آپ کا ادارہ ہے، یہ اسمبلی آپ کا ادارہ ہے. میں پریس گیلری کے اپنے تمام بھائیوں کو، منتخب ہونے والے بھائیوں کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ جو جن بینیفٹس کی بات میں نے کی تھی کہ جو دوران ڈیوٹی جو لوگ ہمارے جیسے اخلاق بایو صاحب کی بات ارشد انصاری صاحب نے کی، سی کہ انہوں نے بڑی اس میں بڑی مناسب بات کی انہوں نے کہ جو حقوق ملنے چاہیے وہ لکھے پڑھے ملنے چاہیے، تاکہ یہ کسی ایک فرد واحد کا آنے والے وقت میں فیصلہ نہ ہو کہ اس کے ڈسکریشن پہ رہے. تو پریس گیلری کے متعلق ہم رولز کے اندر یہ چیزیں امینڈ کر کے ڈالیں گے. آن سروس ہمارا کوئی دوست کسی وجہ سے کسی حادثے کا خدا نخواستہ شکار ہوتا ہے، اس کی کوریج ڈالیں گے، انشورنس کا نظام ڈالیں گے، فیسلٹیز فار ہیلتھ پرووائڈ کریں گے، ایجوکیشن کی پرووائڈ کریں گے. باقی جو آپ کی چیزیں ہیں وہ آن دا لارجر اسکیل پریس کلب میں وہ آپ کے ساتھ گورنمنٹ کر رہی ہے. اینڈ آئی نو کہ گورنمنٹ کا یو ہیو اے ویری کمپیٹنٹ ویری گڈ انفارمیشن منسٹر، چیف منسٹر اینڈ سینئر منسٹر بوتھ آر میڈیا فرینڈلی پیپل. وہ انشاءاللہ آپ کے تمام چیزوں کا حل کریں گے. میں اخلاق باجوہ صاحب مرحوم کے حوالے سے مجھے بھی یہ سیکرٹری صاحب کی طرف سے ہے کہ ان کی فیملی کے ساتھ اسمبلی کی 3 یوم کی سیلری جاری ہو گئی ہے. انشاءاللہ دسمبر میں ان کو مل جائے گی ان کی فیملی کے ساتھ، اور ان کے باقی بھی وی ول لک آفٹر ہز فیملی انشاءاللہ. آخر میں آئی ووڈ تھینک یو آل ونس اگین. اور if any questions, if anybody want to raise them. پلیز خیر صاحب ماڈریٹ آپ کر لیں. ایک منٹ زیادہ سوالات نہیں ہوں گے، اور ذرا پلیز ذرا تھوڑا سا اپنے سوالوں کو مختصر رکھنا ہے. نواز طاہر صاحب. صاحب بہت شکریہ، ارشد صاحب نے شکریہ بھی ادا کر دیا. آپ
कि इस सारी एफर्ट्स कम्युनिटी के हवाले से हाई काबिल तहसीन है और हम सब इनको अप्रिशिएट भी करते हैं। और जो रूल्स की बात आपने की है, मैं सिर्फ आपकी खुद भी ये दिलाना चाहता हूँ कि जब से तकसीम में इन हुई है कि असम्बली उस तरफ से गई है कि बॉर्डर एक बन गया है मीडिया और पार्लियामेंटेरियन के दरमियान, जहाँ आप इतनी एफर्ट्स कर रहे हैं तो हमें काम करने के लिए उस वक्त तक हम बेहतर तरीके से काम नहीं कर सकते जब तक सेक्रेटेरिएट के अंदर लगी पाबंदियाँ चौधरी फैजलाई के दौर में उधर जाते हुए लगी थी वो खत्म नहीं होती। हमें रिक्वायर्ड मटीरियल नहीं मिलता जिससे जो हमारा काम है वो पूरी तरह से मुतासर होता है। ये मुश्किलात हैं, ये ज़रा काइंडली की हुई है। नहीं देखिए, अब मुझे अगर आप कहें कि मेरे पास कोई इल्म नजूम है तो वो तो मैं नहीं कुछ कह सकता, लेकिन इस रियासत के पास इतनी सलाहियत है कि चंद मुट्ठी भर नासिर का जिनकी तर्जमानी गौर कर रहे हैं उनका इलाज कर सकती है। इट्स नॉट अ बिग डील। और ये पॉलिटिकल प्रोटेस्ट नहीं है। पॉलिटिकल प्रोटेस्ट डिफाइन तो करें ना, क्या लश्कर कशी जत्थाबंद बलवाइयों का शहरों पर हमलावर होना और उनके ऊपर आके बैठ जाना, ये क्या बात कर रहे हैं? ये सियासी इख्तिलाफ है। आई डोंट एग्री, मैं आपसे मुत्तफिक नहीं। और ये चंद उन लोगों का एहतजाज है जो सिर्फ और सिर्फ इस मुल्क के अंदर शरपसंदी करना चाहते हैं, पीरियड। और क्या शरपसंद और सियासी कारकुन हम पल्ला हो सकते हैं? नो। ये तो मैं तो अगर मेरी राय या तजवीज़ हुकूमत वक्त को मैं दूं तो मेरी तो इनसे दरख्वास्त होगी कि आपके पास हक हासिल है आपको टू कॉल इट ऑफ, करें इसको जनाब। साहब ये बताइएगा कि हो भाई काफ़ी अर्सा हो गया उसका फैसला जो 2-3-4 दिन का लिया गया, क्या अदलिया भी यही चाहती है कि अफरा तफरी की जो सिचुएशन है पाकिस्तान में इसी तरह बरकरार है, फैसले में तखीर क्यों हो रही? ये देखें, ये बड़ा एक संजीदा मसला है। बड़ा अच्छा किया भट्टी साहब, आई एम ग्लैड कि आपने एक इम्पोर्टेंट सवाल किया, और मैं भी मुंतज़िर हूँ कि किसी तरफ से इस पर बहस खुले को बात करें। देखिए, एक पहलू है कि मुझे ड्यू प्रोसेस जो आइन ने दिया है, आइन ड्यू प्रोसेस में मुझे ये हकूक़ देता है कि किसी सिविलियन को किसी मिलिट्री ट्रायल के आगे पेश नहीं किया जाए। ये आइन ये इन्विसेज नहीं करता कि 29 छावनियों पर एक ही दिन में एक जत्था जो कि पॉलिटिकल प्रोटेस्ट के नाम पे निकलेगा और ये आर्सन कर देगा। ये आइन ने कहीं इसका हल ढूंढा नहीं। तो जो जज साहिबान हैं वो थोड़ी इस मुश्किल में ज़रूर फंसे, बट लॉ ऑफ द लैंड के दुनिया के अंदर प्रैक्टिस इन वोक के, जब आपकी मिलिट्री इंस्टॉलेशंस पे अटैक होते हैं तो उस पर स्पेशल ट्रिब्यूनल्स और स्पेशल कोर्ट्स काम करते हैं। मैंने ये देखने की कोशिश की है कि लेट से अभी कोई बंदा बाहर से निकले और आके इस असेंबली पर हमला कर दे, वो हुए आपके इल्म में, तो नॉर्मल कोर्स ऑफ एक्शन में क्या होगा? ज़्यादा से ज़्यादा अगर कोई दहशत गर्दी करेगा तो एंटी टेररिज्म एक्ट के तहत उसके ऊपर उस पर पर्चा हो जाएगा। लेकिन ये मसला जहाँ पर मिलिट्री इंस्टॉलेशंस हैं, लॉ ने इसको सेग्रीगेट किया है, उसने उनको किसी और जाविये में रखा है। तो ये बहस तो होनी चाहिए, मेरे और आपके दरमियान होनी चाहिए, सवाल उठना चाहिए, अदालत में इस पर बात होनी चाहिए, वकला को दलाइल देनी चाहिए और ये फैसला होना चाहिए। लेकिन मेरी एक ही इसमें मेरी फ़िक्र है, और वो फ़िक्र क्या ये जो सेट ऑफ सर्कमस्टेंसेस है, क्या ये स्पेशल सेट ऑफ सर्कमस्टेंसेस नहीं है? क्या ये जो हमले हैं इससे पहले पाकिस्तान की तारीख में या कहीं आपके इर्द गिर्द में कहीं और मुल्क में 29 मिलिट्री इंस्टॉलेशंस पे एक ही दिन पे हमला आपने कभी सुना है? क्या आपने कभी सुना है कि नेशनल फ्लैग को, अब इसको कैसे, इसको दहशतगर्दी में डालेंगे? इसको 1997 का एक्ट डील करेगा, इसको पीपीसी डील करेगी, कैसे होगा? अब इसको ये बहस खुलनी चाहिए, इस पर कौन सी दफात लग सकती हैं,
کون سے ٹریبیونلز پہ بات ہو سکتی ہے. اس کے سیاسی پہلو بھی ہیں, اس کا قانونی اور آئینی پہلو بھی ہے, اور یہ نیشنل سیکورٹی کا بھی مسئلہ ہے. اب پرابلم یہ اچھا پلیز ایک منٹ کافی ہے. اچھا ایک لاسٹلی آخری 2 سوال اور ایک ہی ساتھ کر دیجیے گا. حسن آپ کر دیں اور عباس صاحب. عائشہ پلیز قبر پلیز بعد میں بات کر لیجیے پلیز پلیز. ایک منٹ ہے حسن آپ اور عباس صاحب. حسن کو پہلے اس نے فروغ دیا خیر صاحب نے. ابھی آپ نے فرمایا کہ آصف زرداری صاحب اور شیواجی صاحب پر کام کیا اور وہ اشتہارات کرنے پر کامل ہو. تو دوسری طرف پاکستان پیپلز پارٹی یہ تحفظات اسی طرح سے سامنے آتے ہیں کہ جو 17 میں کافی وعدہ لگ بھگ جو طے ہوا تھا اس پر عمل درآمد نہیں ہو رہا. کمیٹی پر کمیٹی بنتی ہے, لگ بھگ 6-7 مہینے گزر گئے, پھر گورنر صاحب کی طرف سے بیان آ جاتا ہے, راہل زرداری صاحب کی طرف سے بیان آ جاتا ہے, آپ بھی کمیٹی کا پارٹ نہیں ہے. تو یہ معاملہ کس حد تک سنبھلے گا یا نہیں رہے گا, اسی طرح یہ معاملہ چلے گا؟ نہیں اصل دیکھیں یہ اب آواز آپ بھی کہہ لیں. جی میں تینوں باتوں کو سب سے پہلے, کیونکہ میں ویٹ کر رہا تھا کہ ابھی تک وہ جو شرارتی سی بات ہے وہ کہاں سے آئے گی, تو وہ وہاں سے آ گئی جہاں سے آنی تھی. دیکھیں اگر کوئی بندہ قانون کو توڑے گا, کوئی لا آف دا لینڈ کو ہاتھ میں لے گا, کوئی جرم کرے گا اور کوئی گھراؤ جلاؤ کر رہا ہوگا, پبلک لائف ڈسرپٹ کر رہا ہوگا, تو اس کے اوپر بڑی سیدھی بات ہے, اس کے خلاف پرچہ بھی ہونا چاہیے, پکڑا بھی جانا چاہیے. دو ٹوک بات ہے. جہاں تک بات کی بشرا بی بی کے حوالے سے آپ نے, دیکھیں میرا نہیں خیال کہ یہ کوئی ایک دس از این ایکٹ وچ از ان آئسولیشن. یہ مسلسل اس چیز کا حصہ ہے جس میں نے آپ سے پہلے کچھ واقعات رکھے, تو اب میں یہ بھی آپ کے سامنے رکھ دوں کہ سائفر کی کہانی کسی ایک شخص کی قائم کردہ کہانی نہیں تھی, کوئی سوچی سمجھی ایسے یہ نہیں ہوا کہ وہ یکدم کو واقعہ ہو, وہ پلان کیا گیا, وہ اس کے اوپر سوچا گیا, اس کے اوپر ایک جعلی خط بنوایا گیا, پھر کہا گیا اعظم خان کو کہ اس کو انڈاکٹریٹ کر دیں, جھوٹی اس کے اندر تفصیل لکھ دیں, پھر کہا گیا کہ اس کے منٹس ایسے فیبریکیٹ کر دیں, اور پھر اس کو لہرایا گیا, پھر اس کے ساتھ اسمبلی توڑی گئی. وہ پاکستان اور امریکہ کے بائی لیٹرل ریلیشنز کو جس حد تک ڈیمیج اس سائفر کی کہانی کے ساتھ کیا جا سکتا تھا کیا گیا, اور پھر کیسی امیدیں لگائی گئیں. وہ اس وقت کی ڈسپنسیشن کے ساتھ کچھ تحفظات کو بنیاد بنا کر آگے کہانی کی گئی اور ڈیمیج کیا ہوا. آج بھی پاکستان کے اندر اگر کسی ایک ملک کی فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹس کا حجم سب سے زیادہ ہے, تو آپ کے لیے یہ جان کر مجھے خود بڑی اس وقت یہ سن کے ایک حیرت ہوئی کہ پاکستان میں جو فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹس ہیں اس میں 60 سے زیادہ فیصد حصہ امریکن انویسٹمنٹس کا ہے. میڈ بھی پروکٹر اینڈ گیمل, میڈ بھی پیٹرولیم کی آپ بات کریں, کسی اور کی بات, یو نیم اٹ اینڈ یو کاؤنٹ اٹ. آپ نے کہاں پہ داؤ پہ لگایا؟ پاکستان کے ساتھ کوئی دشمنی کی کوئی حد ہوگی. اچھا پھر آپ کیا کہتی ہیں کہ آپ شریعت اس کو سمجھتی ہیں کہ اگر آپ سمجھیں کہ جو میں کہنے سے مجھے میرا بات میں شاید کچھ ایسی تلخی نہ آ جائے, میں محتاط آدمی اس معاملے میں, لیکن کیا یہ جو جگری ہے یہ کرنا یہی شریعت ہے؟ خدا کا خوف کریں. اگر سعودی عرب میں شریعت نہیں ہے تو پھر میں اس پہ بات بھی تھوڑی کرنا چاہتا ہوں, کیونکہ اس ملک کے ساتھ میری مذہبی وابستگی ہے, وہاں کی طرف میرا رخ ہے, میرا قبلہ ادھر ہے. خادمین حرمین شریفین کے بارے میں بات کرنے سے پہلے میں اپنی بات کو کسی اور انداز میں تو توڑ سکتا ہوں, لیکن واٹ نان سینس, کیا اس پہ بات کرنا ہے میں سمجھتا ہوں از انسلٹ آف ورڈس. یہ الفاظ کی توہین ہوگی کہ اگر اس پر کوئی بات بھی کی جائے. اور جہاں تک پیپلز پارٹی کی بات ہے, لاسٹلی آئی جسٹ وانٹ ٹو کنکلوڈ اٹ, وہ ہماری گورنمنٹ کی اتحادی جماعت ہیں, تحفظات ہوتے ہیں, ان کا حل بھی نکلنا چاہیے اور ایک دوسرے کے ساتھ بات چیت اور رضامندی کے ساتھ نکلنا چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ جو پیپلز پارٹی کی
बात चीत है वो उसमें जो उनकी इश्यूज हैं उस पर 2-4 मौक़ों पर मैं भी साथ बैठा हूँ और इनका हल तलाश होना चाहिए और होगा भी।